औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद आबिद। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टीए इस्लामिक। कल का सबक हमने ज़ाल तक पढ़ा था। तख्ती नंबर 2 चल रही है हमारी। आज यहाँ से स्टार्ट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जीम दाल जीम दाल खो वैल खौ पूर पढ़ी जाएगी। खो वैल रो रो ज़ जीम रो जीम रो खो खो रो रो ज़ या रो त ज़ सीन शीन शीन सीन लाम सीन लाम शीन लाम शीन लाम फ़ाद पूर पढ़ी जाएगी। फ़ाद फ़ाद ग़ाद ग़ाद ज़ुबान की नोक ऊपर की बाईं दाढ़ को जब टच होगी तो ग़ाद का तलफ़्फ़ुज़ सही अदा होगा। तो वो صاد با صاد با طا با طا با غاد ألف غاد ألف ظا ألف ظا ألف عين عين غين غين همزة همزة عين زا عين زا غين را غين را صاد عين صاد عين غاد غين غاد غين با عين دال با عين دال تا غين ذال تا غين ذال همزة بشكل ألف همزة بشكل ألف همزة بشكل واو همزة بشكل واو همزة بشكل يا همزة بشكل يا
فا فا قاف قاف واو واو قاف واو قاف واو فا واو فا واو فا قاف لام فا قاف لام قاف فا لام قاف فا لام يا فا يا فا ميم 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 حا ميم حا ميم لام ميم لام ميم تا ميم تا ميم تا ميم تا تا ميم تا. السلام عليكم ورحمة الله.